और जी मुझे एक और वाक़या याद आ गया है। मुझे ना किसी ज़माने में मुझे तबलीग वगैरह करने का बड़ा शौक था। तो यहाँ पे कुछ मेरे अरबी दोस्त हैं, तो वो तकरीबन ऑलमोस्ट इस्लाम वस्लाम उन्होंने छोड़ा हुआ है। तो मेरे अंदर बड़ा जज़्बा कि मैंने इनको अहमदी करना है। तो और अक्सर हमारी मतलब गपशप होती रहती थी। तो उनके साथ में मेरा बैठना-उठना रहता है, अभी तक है वैसे। तो वो उसने एक दफ़ा मुझे वाक़या सुनाया, मुझे भी बड़ी वैसे शर्मिंदगी हुई इस सिलसिले में। उसने कहा कि यार ये वो इन जनरली ना वो एक मुसलमानों की पूरी हिस्ट्री बताता था कि ये मतलब ये किस तरह से इनके अंदर एग्रेशन आया है और ये सारे मतलब मुहताज हैं और वगैरह-वगैरह इस तरह की कुछ स्टोरियाँ अक्सर सुनाते रहते थे मुझे। तो उसने एक दफ़ा मुझे सुनाया कि ये जो भी हमारी मुस्लिम कम्युनिटी है, उन्होंने कहा कि सारे झूठ, फ्रॉड और धोखाधड़ी के ऊपर बनी हैं चीज़ें। तो वो उनको मैं बताता जी कि हमारा जो इस्लाम है, जो एमडी वाला इस्लाम है, ये बड़ा सच्चा है। तो उसने एक बंदे का फिर वाक़या सुनाया, उसने कहा कि ये जो है ना, चूँकि लेते तो ये हैं सोशल, काम-शाम तो इन्होंने करना नहीं होता। तो वो किसी सोशल के पास चला गया बंदा कोई, तो वो लेडीज़ ने बड़ी रिस्पेक्टफुली ना उससे हाथ मिलाने की कोशिश की। तो आगे से बंदे ने हाथ नहीं मिलाया, उसने कहा जी कि आई एम मुस्लिम, सो वी आर नॉट अलाउड टू हैंडशेक विद वुमेन्स। वो औरत को बड़ी इंसल्ट फ़ील हुई, ज़ाहिर बात है। तो उसने उसने उसको उधर बिठा दिया। तो वो थोड़ी देर के बाद फिर वापस आई कि उसने कहा जी कि जो हम तुम लोगों को पैसे देते हैं खाने वगैरह के लिए, ये पता है पैसे कहाँ से आते हैं? तो उसने कहा जी मुझे तो नहीं पता। तो उसने कहा ये जितने भी जो प्रोस्टिट्यूट वगैरह है ना, इनके पैसे या जो ड्रग वगैरह जो हमारी यहाँ पे जो बियर वगैरह या शराब वगैरह जो सेल करते हैं, इनकी जो टैक्स मनी होती है वो पैसे हम इकट्ठे करते हैं और हम आप लोगों को देते हैं खाने के लिए। तो ये तो आराम है। तो वहाँ पे बड़ा फिर उसको एम्बैरेसमेंट हुई इस सिलसिले में। तो वो एक वाक़या उसने मुझे शेयर किया। और शर्मिंदगी वैसे मुझे भी हुई कि बहैसियत मुसलमान होने के हमने अपना इमेज वैसे ख़राब कर दिया है पूरी दुनिया में। तो ये है अंदर की ये सारी स्टोरी अनफॉर्चुनेटली। बस हमारे यहाँ ज़्यादातर जो-सी ये जहालत ही इकट्ठी हुई हुई है, तो अपनी औलादों को ये नहीं सिखाते कि हार्ड वर्क हो और वो मेहनत करना सीखें और मेहनत ही आगे काम आएगी और उन्होंने उसी तरह से काम करना है। तो लेकिन खुद फिर बैठ गए हैं आते ही यहाँ पर वेलफेयरों पर और बच्चों पे बच्चे पैदा कर रहे हैं और सिर्फ़ उसी वज़ह से जमात बढ़ रही है और कोई तरीका है ही नहीं है। कोई एक अहमदी नहीं हुआ जो मैं यहाँ पर आई हुई मुझे मेरे ख़्याल में 30 प्लस इयर्स हो गए हैं कनाडा में आए हुए और मैंने आज तक एक जो अपने खुद अहमदी हुआ हो स्टडी करके मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की या किसी की मतलब के अमल देखकर किसी खलीफे की का या किसी की तकरीर सुनकर उस पे को इम्प्रेस की हो और वो अहमदी हुआ हो, एक भी बंदा नहीं है यहाँ पर। 30 प्लस इयर्स में एक भी बंदा ना किसी मुबल्लग ने एमडी किया है और ना ही मेरे जैसे किसी ने जो हम अपनी स्टडी करके कोशिश करते रहे हैं कि जमात के काम करें और हुजूर को खुश कर दें और हम जाते रहे हैं बाकायदा हर साल तबलीग डे मनाने के लिए इतनी दूर-दूर कंट्री साइड इलाकों पे जाया करते थे और वहाँ पर उनके इतने बड़े-बड़े कुत्ते होते थे जो हमें काटने के लिए दौड़ते थे, भौंकते थे हमारे ऊपर। हम फिर भी जाकर उनको फ्लायर तक़सीम करके आते थे और उसके ऊपर इतनी बड़ी-बड़ी ना मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की तस्वीरें लगी होती थी। अभी हम उठा के हम वहाँ से उनको तक़सीम करके वापस भी नहीं आ रहे होते, तो हमारे सामने ही जो हम जब स्ट्रीट से टर्न लेते हैं, तो वो ट्रक जौन-सा है गार्बेज ट्रक जौन-सा है, तो उसके अंदर से उड़ते हुए फ्लायर निकल रहे होते थे कि वो उन लोगों ने हमारे सामने ही गार्बेज बिन में वो डाल देते थे फ्लायर और हम जिन तस्वीरों को हम अपनी इज़्ज़त से और अपनी मस्जिदों में लगाते हैं और अपने घरों में लगाते हैं, वो फ्लायर उन्होंने फेंके होते थे गार्बेज बिन बिन के अंदर, ट्रकों के अंदर या हमारे सामने ही डस्टबिन में फेंक देते थे। ये इज़्ज़त होती थी इनकी तबलीगों की और अभी खुदा इज़्ज़त देता है। अभी अल्लाह ताला ने खलीफा बनाया है और अल्लाह ताला ही हमारी आँखों के सामने हमें दिखा रहा है कि ओ पिया ताड़ा खलीफा ते ताड़ा मिर्ज़ा गुलाम अहमद जेदी तबलीग करदे पे हो, ओ टोकरे रद्दी दी टोकरी दे विच पिया होया है। मुझे हैरत होती है कि मेरा जितनी देर भी मैं अहमदियत में रही हूँ, मैंने अपनी
بہت کوشش کر لی، لیکن اپنی طرف سے میں نے اپنا اخلاق تک اتنا صحیح رکھا کہ شاید کوئی ایک احمدی مجھ سے ہو جائے اور میں حضور سے کوئی کریڈٹ لے سکوں، لیکن شکر الحمدللہ کہ کوئی جتنی مرضی میں نے کوشش کی اپنا اخلاق سنوارا، لیکن ایک بھی انسان مجھ سے احمدی نہیں ہو سکا پوری زندگی میں۔ اور میرا جو اس میں سب سے بڑا کردار میرے اپنے اخلاق کا ہی تھا، جو انہوں نے مجھے سکھایا تھا کہ ان سے کھچے کھچے رہنا ہے، ان میں آپ نے شامل نہیں ہونا اور ان کو اپنے اندر بلانا ہے، یعنی کہ اپنے انویٹیشن ان کو دینی ہے لیکن ان کی انویٹیشن کبھی قبول نہیں کرنی، کبھی بھی نہیں ان سے اس طریقے سے فرینڈلی ہونا، بس ان کو اپنی طرف بلانا ہے، یہ تھا ان کا اصول۔ تو وہ اس اصول پہ میں کام کرتی رہی تو ایک بندہ یا ایک بڈھی بھی احمدی نہیں ہو سکی۔ آج جب کہ میرے پاس الحمدللہ کہ میں ہر انسان سے بہت اچھے طریقے اور پیار اور اخلاق سے نیوٹرل ہو کر ملتی ہوں، بلکہ آج کا ہی واقعہ ہے کہ میں لنچ پر جا رہی تھی تو میرے 2 کولیگ میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئے، تو میں ڈرائیو کرنے لگی تو مجھے کہتے کہ یہ ہم نے تم سے کوئی کام تھا تو یہ تھوڑا سا میں ہماری ہیلپ کر دو تو پھر بعد میں چلے جانا، تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے تم لوگ بیٹھو، تو ساتھ ہی میں نے انہوں نے دروازہ بند کیا نا میری گاڑی کا، تو ساتھ ہی میں نے ڈرائیو کی اور ان کو نا لنچ پہ میں نے جانا تھا تو ساتھ ہی کوئی میرا فوڈ سٹور تھا تو وہاں پر لے گئی، تو رستے میں وہ کہتی جا رہی تھی، گوری تھی اور کہتی جا رہی تھی 2 تھی، ہمیں کہاں لے کے جا رہی ہوں؟ میں نے کہا بس تم لوگوں کو کڈنیپ کر کے لے کے جا رہی ہوں، تو اگر تم دونوں کے ہاتھ میں فون بھی پکڑا ہوا ہے تو اگر تمہیں زیادہ لگے کہ میں زیادہ تم لوگوں کو تکلیف دے رہی ہوں تو تم فون کر کے 911 کال کر لو، پولیس کو بلا لو، تاکہ میں مطلب کہ اگر تمہیں زیادہ کڈنیپ کا ڈر ہے تو میں ایسے مذاق میں ہمیں ساتھ ساتھ باتیں کرتی جا رہی تھی۔ تو کھانے وہاں پہ ریسٹورینٹ میں پہنچے ہیں تو وہاں پر میں نے اپنے لیے لینا تھا تو میں نے ان کا بھی میں نے کہا تم لوگ بھی آرڈر کر دو، پے میں کروں گی کیونکہ تم لوگ میری گاڑی میں بیٹھ کے آئے ہو، میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں اور میں لے کے آئی ہوں تم لوگوں کو۔ تو میں حیرت ہوتی ہے کہ میں وہاں پر آرڈر کر رہی ہوں تو وہ جا کے کیش کے پاس جا کے کھڑی ہو گئی ہے اور کہتی ہے کہ آرڈر ہم تینوں نے کیا ہے اور پھر پے اس نے کر دیا، فوری طور پہ اس نے سوائپ کر دیا کارڈ، مجھے موقع ہی نہیں دیا کہ کارڈ سوائپ کرنے کا، اور آ کے مجھے اتنے وہ بولی جا رہی ہے کنٹینیوسلی کہ میں نے تم سے مدد لینی تھی اس کام کے لیے، اور وہیں پر بیٹھ کے ہم نے کھانا بھی کھایا اور میں نے پھر اس کی مدد بھی کی جس کام کے لیے وہ گاڑی میں آ کے بیٹھی تھی میرے ساتھ، اور ساتھ بار بار مجھے کہی جا رہی ہے کہ میں بلیو نہیں میں کرتی کہ تم مسلمان ہو اور اس طرح کی ہو کہ تمہارے سے خود دل کرتا ہے آ کے بات کرنے کو، یہ دیکھو ہم سوچ رہے تھے کہ تمہارے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر کام کر کے اٹھ کے آ جائیں گے اور تم ہمیں کھانے کے لیے لے آئی ہو اور ہمارا پیسے مطلب ہمیں پے کرنے لگی ہو، پھر ہمیں شرمندگی ہوئی کہ ایک تو ہم نے تم سے کام کروانا تھا اور دوسری سمجھنا تھا کچھ، اور دوسری بات ہے کہ اوپر سے تم ہی ہمیں کھانا کھلاؤ، تو اس لیے ہم شرمندہ ہے تم سے کہ تم جو ہے تمہارا اخلاق اس قدر مطلب کہ اچھا ہے کہ تم ہمارے لیے کھانے کا بھی انتظام کر رہی ہو، یہ ہمیں لے کے آئی ہو اور پھر ہمیں سمجھا رہی ہو، یہ ساری چیزیں جو انسی ہیں ہمیں تمہاری بہت اٹریکٹ کرتی ہیں۔ اب میں یہ تعریفیں اپنی نہیں کر رہی، میں یہ خود حیران ہو رہی ہوں کہ وہ لوگ خود چل کر میرے ساتھ آئے ہیں اور پھر بعد میں اس نے اس کا کہتی ہے کہ اسی لیے میں نے پے کر دیا تمہارا، کہ میں نہیں چاہتی کہ تم ہمارا پے کرو۔ تو میں یہ حیران ہوتی ہوں کہ یہ لوگ اتنے اچھے ہیں کہ ان کو ضرورت ہی نہیں پڑتی کہ اتنی زیادہ جا کے ان کے گھروں میں جا کے پمفلٹ دو اور ان سے جا کے کہو کہ احمدی ہو جاؤ۔